आखिरी नसीहत बिलखुसूस बैगन वाइन्स के भाइयों के लिए, आपकी एक नई सीरीज शुरू हुई जिसमें आप एंटी क्राइस्ट, दज्जाल, वर्ल्ड इकोनॉमिक सिस्टम, वर्ल्ड बैंकिंग सिस्टम के बारे में आप ले रहे हैं मेरे भाई। ये आप अराइवल्स वीडियो के ऊपर अगर देख के आप इसको रिसर्च का नाम दे रहे हैं तो बहुत बड़ी गलती है। ये आप अगर YouTube से रिसर्च कर रहे हैं, याद रखिए YouTube ये अड्डा नहीं है रिसर्च करने का। इसके लिए आपको जाना पड़ता। 3 बातें आप लोगों ने बड़ी खतरनाक कर दी आपकी इस सीरीज के अंदर। पहला मामला जो आपने कर दिया, एक सीरीज में, एक एपिसोड में आपने बताया जिस बात का इल्म है वो काम करिए, जिस बात का इल्म नहीं हमें नहीं करना चाहिए। इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अबू बकर सिद्दीक, उमर बिन खत्ताब और उमर खत्ताब के बेटे अब्दुल्लाह बिन उमर बैठे थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से पूछा वो कौन सा झाड़ है जिसकी मिसाल मुसलमान की तरह है, जिसके पत्ते कभी नहीं झड़ते। अबू बकर सिद्दीक से पूछा तो कोई जवाब नहीं मिला। उमर बिन खत्ताब से पूछा तो कोई जवाब नहीं मिला। उमर बिन खत्ताब के बेटे अब्दुल्लाह बिन उमर को पता था कि वो खजूर का झाड़ है, लेकिन वो खामोश रहे। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो खजूर का झाड़ है, उमर बिन खत्ताब ने बेटे के साथ जब घर जा रहे थे तो पूछा, बेटे ने कहा अब्बा मुझे पता था कि वो खजूर का झाड़ था लेकिन मैंने नहीं कहा। तो उमर बिन खत्ताब ने कहा कि बेटे काश तो वो जवाब दे देता अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने तो बड़ी बड़ी खुशी होती। तो अब्दुल्लाह बिन उमर ने कहा अब्बा हुजूर मैं कैसे जवाब देता, जबकि अबू बकर और आप वहां बैठे हुए थे, आपने जवाब नहीं दिया तो मैं कैसे जवाब दूं। तो जिस चीज का इल्म पर हमारे बड़े खामोशी इख्तियार करे हुए हैं, उलेमा खामोशी इख्तियार करे हुए हैं, उस चीज को अपनी मंतीक, अपनी लॉजिक, अपने मज़ाहिया बातों में या अपनी मंतीक या अपने रिसर्च को जो छटे हुए वीडियो से आप जो सब बात पेश कर रहे हैं इसको मत दीजिए नाम। पहली बात आपके वीडियो में आपने पेश की कि शैतान किस तरह अपने चेहरे को चेंज करते हैं। देखो किसी फिल्म का आपने बता दिया, एक लेडी को बता दिया जो इंसानी शक्ल में जो टेढ़ी हो रही है ग्राफिक्स की शक्ल से, और उसको चील बना दिया गया, और आप ये लोगों को बता रहे हैं कि शैतान है जो चील बन गया। अस्तगफिरुल्लाह व अतूबु इलैहि। अब आप गैब की बातों में हाथ डाल दिए। बैगन वाइन्स के मेरे भाई इस बात को याद रखिए, इस्लाम में जो बातें गैब की हैं उस पर आप अक्ल नहीं लगा सकते और ना उसका पिक्चराइजेशन कर सकते। गैब की बातों से अगर खेलेंगे दिल से गैब हो जाएंगे लोग। इससे पहले बहुत सारे लोग गैब हो गए। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी इल्मे गैब के मामले में गैब हो गया। मौलाना वहीदुद्दीन खां इल्मे गैब के मामले में गैब हो गया। ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा है, हमारा ईमान है। कुरान मजीद की आयत को ये पेश कर दिया कि ईसा अलैहिस्सलाम मर गए, गैब हो गए इस्लाम से। आज काफिर का फतवा उनके ऊपर आ गया और आप शैतान का पिक्चराइजेशन कर रहे हैं। कई लोगों को हम फेसबुक पर देखते हैं जब वो पोस्टर डालते हैं जन्नत की अहादीस का, तो जन्नत के बारे में अहादीस लिखकर कोई फूलों का बाग डाल देते हैं। ये पिक्चराइजेशन करने के लिए फूलों का जो बाग फोटो में डाला गया ये जन्नत है। कई लोग जो जहन्नम की आग की हदीस पेश करते हैं या आयात पेश करते हैं उस पर जलती हुई आग डाल देते हैं। याद रखिए आप जहन्नम की आग का पिक्चराइजेशन नहीं कर सकते। याद रखिए आप जन्नत के बागात का पिक्चराइजेशन नहीं कर सकते। याद रखिए गैब की मामलात का पिक्चराइजेशन आप हरगिज नहीं कर सकते। अगर आप गैब की बातों का पिक्चराइजेशन करने की कोशिश कर रहे हैं तो आप इंतहाई गलत और गुनाह का काम कर रहे हैं। पहली चीज। दूसरी बात आपने कह दी आपकी इस दज्जाल वाली सीरीज में कि स्कॉलर्स की ये ओपिनियन है कि स्कॉलर्स दज्जाल को इंसान कहते हैं। मेरे भाई ये स्कॉलर की ओपिनियन नहीं है, ये तमीम दारी रज़ियल्लाहु अन्हु की हदीस है जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी के मेंबर पर खड़े हुए थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है दज्जाल इंसान है। आप दज्जाल के बारे में ये कह चुके अपनी सीरीज के अंदर कि स्कॉलर्स की ये ओपिनियन है कि दज्जाल ह्यूमन बीइंग है। अरे मेरे भाई ये दीन की बात है, ये हदीस की बात है। हदीस में स्कॉलर की ओपिनियन नहीं चलती, डायरेक्ट आपको हदीस का हवाला देना पड़ेगा, आपको कुरान का हवाला देना पड़ेगा। डायरेक्ट स्कॉलर की ओपिनियन बोल के आप पेश नहीं कर सकते। तमीम दारी रज़ियल्लाहु की हदीस है, गालिबन मुस्लिम शरीफ की, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी के मेंबर पर खड़े हुए थे और मेंबर पर खड़े होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि दज्जाल ने खुद कहा तमीम दारी से मैं इंसान हूं, वो इंसानों में से है। दीदाने मिल्लत इसकी हदीस है। अक्ल मत लड़ाइए, गैब की बातों में हाथ मत डालिए। दज्जाल इस वक्त गैब की बातें हाथ मत डालिए। शैतान का अपने चेहरों को बदल लेना गैब की बातें इसमें हाथ मत डालिए।
اور تیسری بات، اکنامیکل کرائسس کے بارے میں آپ کا جو ایپیسوڈ میں آپ نے کلپ جاری کی جس میں آپ نے اکنامیکل کرائسس کے بارے میں دو بھائیوں کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ یہ بینکرز ہے، یہ دنیا کی دولت ان کے پاس ہے، یہ یہودی ہیں، یہ چھپے ہوئے رہتے ہیں، یہ کہیں بھی نہ نکلتے، دنیا کو کنٹرول کرتے رہے. کیا ڈرا رہے ہیں آپ مسلمانوں کو؟ آپ مسلمانوں کو ڈرا رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی آیت سے نہ ڈرا رہے ہیں، قرآن مجید کی آیتوں سے، احادیث سے نہ ڈرا کے آپ کس سے ڈرا رہے ہیں؟ آپ بینکنگ کرائسس سے ڈرا رہے ہیں، آپ فورن بینکنگ سسٹم سے ڈرا رہے ہیں، تباہ ہو جائیں گا، دنیا ڈوب جائیں گی، پیسے ڈوب جائیں گے. ارے چھچورے پنے سے ہٹتے ہوئے آپ لوگ اپنی حد کو مت بھولیے. ارے اکنامیکل کرائسس تم دیکھے کیا بابا، دیکھے کیا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس زمین کا سب سے ہائیسٹ لیول کا اکنامیکل کرائسس اپنی حدیث میں ذکر کر دیا. کہا دجال نکلنے سے 3 سال پہلے اللہ سبحانہ تعالیٰ آسمان کو حکم دے گا کہ 1/3 بارش روک دے، بارش رک جائے گی. پھر اللہ اسی 3 سال پہلے زمین کو حکم دے گا کہ 1/3 اناج روک دے، اناج رک جائے گا. اکنامیکل کرائسس کی جو شروعات ہے، فوڈ کرائسس کی جو شروعات ہے، دنیا پریشان ہو جائے گی، وہ دجال نکلنے سے 3 سال پہلے کا ہے. یہ بینکرز کیا کر لیں گے؟ کچھ نہیں کر سکتے. آپ ڈرائیے مت بےہودہ باتوں سے لوگوں کو. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ دجال نکلنے سے 2 سال پہلے کہے گا آسمان سے کہ دوسرا 1/3 1/3 بارش روک دے. زمین سے کہے گا کہ دوسرا جو حصہ ہے 1/3 اناج کو روک دے، زمین روک دے گی. اور جب دجال نکلنے سے ٹھیک 1 سال پہلے آسمان کو اللہ تعالیٰ حکم دیں گے کہ ریمیننگ 1/3 روک لے بارش، زمین کو حکم دیں گے کہ لاسٹ 1/3 جو پرسنٹیج ہے اس کو بھی روک لے اناج. تو دجال زمین سے نکلنے سے آخری 1 سال پہلے نہ بارش کا بوند گرے گا، نہ زمین سے اناج کا دانہ اگے گا. میرے بھائیوں، اینٹی کرائسٹ ارائیولز والے اور دیگر میرے بھائی جو یہ ویڈیوز کے ذریعے یہ بارہمولہ ہلز کہتے، یہ فلاں ہلز کہتے، یہ کہاں سے لے کے آگے انٹرنیٹ پہ بیٹھ کے یہ لوگ جو اس کے پیچھے اپنی لاجک کا عقل لڑا رہے ہیں، مت ڈرائیے. ایسا اکنامیکل کرائسس آنے والا ہے دجال کے دور میں، نہ ایک دانہ اگنے والا ہے، نہ ایک بوند برسنے والی ہے. تو صحابہ جب حدیث سنے تو کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس زمانے کے مسلمان، اس زمانے کے لوگ کیا کھائیں گے، کیا پئیں گے؟ تصور کر کے دیکھیں آپ کیسا کرائسس ہے، فوڈ کرائسس، اکنامیکل کرائسس. جب اناج نہیں لگیں گا تو لوگوں بزنس کیا کریں گے؟ جب پانی نہیں برسیں گا کہ لوگوں کی انڈسٹری کیا چلیں گی؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس خطرناک کرائسس کے بارے میں آج مسلمان کو خوشخبری دے دیے. اور میرے بیگن وائنز کے بھائی ایک دجال کی سیریز میں کہتے ہیں کہ بینکنگ کرائسس ہو جائے گی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب نہ آسمان سے بوند گرے گا، جب نہ زمین سے دانہ اگے گا، بس اللہ کے ذکر کی وجہ سے ان کی بھوک اور پیاس کو اللہ مٹا دے گا. اور بھائی آپ کس سے ڈرا رہے ہیں؟ آپ اکنامیکل کرائسس سے ڈرا رہے ہیں ہم کو؟ بینکنگ سسٹم سے آپ ہم کو ڈرا رہے ہیں؟ ایسا کام مت کیجئے. مسلمان کو ڈرانا جائز نہیں ہے. اور جس بات کا آپ کو علم ہے، علم غیب کا، اس باتوں میں چھیڑیے مت. نہ شیطان کے جو سو پکچرائزیشن، شیطان کے جو سو چہرے بدلنے کی بات کو چھیڑیے. توبہ استغفار کر لیجئے. آپ غیب کی بات بتائے. آپ کو معلوم شیطان ویسی چینج ہوتا؟ بالی ووڈ کو جو سو ایکٹریس کا ویڈیو میں چینج ہو رہا اور آپ اس کو بتا دے رہے ہیں چیل ہو گئی. گرافکس کے ذریعے آپ علم غیب لوگوں کے سامنے بتا رہے ہیں. کیا بات کر رہے ہیں صاحب آپ؟ ارے صحابہ جبریل علیہ السلام کو اصلی شکل میں نہیں دیکھے، دیکھتے تو دیا کلبی ردنوں کی شکل میں دیکھتے تھے. اور آپ لوگوں کے سامنے ابلیس کو، جنات کو، فلاں کو، ان کے چہرے انٹرچینج کس طرح ہوتے ہیں بتا رہے. غیب کی بات میں ہاتھ مت ڈالیے. دجال کے بارے میں صحیح علم حاصل کیجئے. اور اکنامک کرائسس سے لوگوں کو مت ڈرائیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے کرائسس کے موقع میں خوشخبری دیے. اور دجال کا تعارف آپ کیا دے رہے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر نماز میں دجال کے بارے میں پڑھنا سکھائے. اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر واعوذ بک من عذاب جہنم. اللہم انی اعوذ بک من فتنۃ المسیح الدجال. اے اللہ ہمیں مسیح دجال کے فتنے سے بچا. ہر نماز میں دعا پڑھنا ہے، دعا معصورہ کے بعد. اس وقت نکلتے وقت کا بھی اس کا فتنہ، آج جو اس کے پرستار ہیں، اس کے پجاری ہیں، ان کے بھی فتنے سے اللہ ضرور بچائے گا انشاءاللہ. لہذا میرے بھائی پیگن وائنز کے اور حیدرآبادی جو سن نوابس اور کون ہے میرے بھائی؟ حیدرآباد ڈائریز کے میرے پیارے عزیز بھائی، آپ تمام سے کوئی جو سو گرا نہیں ہے. بتانے کا مقصد یہ آپ مسلمان ہیں اس لیے بتا رہا ہوں، آپ کو دیکھنے والے مسلمان ہیں اس لیے بتا رہا ہوں. دیکھنے والوں سے بھی ادب اور گزارش ہے اس چیز کو بین کیجیے.
बनाने वालों से भी गुजारिश है, अपने ओनर को, अपने टैलेंट को अच्छे चीज में इस्तेमाल कीजिए। अल्लाह ताला आपको टैलेंट भी अच्छा दिया, अल्लाह ताला आपके चेहरे भी अच्छे बना, हमारी दुआएं आपके लिए। अदहक अल्लाहु सिन्नक, अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको हमेशा मुस्कुराता हुआ रखे। हक बात की तरफ जब नबी सल्लम की दुआ दी जाती है वो खैर के लिए होती है। मेरी आपसे गुजारिश है, मेरी अगर कोई बात आपको कड़वी लगी है, बुरी लगी है, मैं उसके लिए माजरत चाहता हूं मेरे भाई, लेकिन कुरान और हदीस और उलमा इकराम के एक्सप्लेनेशन अगर कोई बुरा लगा आपको, आपके ईमान का जायजा ले लेना। मेरे समझाने के अंदाज में कोई बुरा लगा तो मैं माफी चाहूंगा, लेकिन दीन की कोई बात अगर आपको बुरी लग रही है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा वो टू हिम, लानत हो उस पर, लानत हो उस पर जो लोगों को हंसाने के लिए झूठी बातें कहता है। तो कहीं उस लानत के चक्कर में तो नहीं आ रहे मेरे भाई? अपना जायजा लीजिए। अल्लाह ताला मुझको और आपको, हम सबको हर बुरे शर से महफूज रखे। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदयतना व हब लना मिन लदुनका रहमह इन्नका अंतल वह्हाब व आखिरु दअवाहुम अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।